बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। पाकिस्तान में कुछ आम तरीन डेवलपमेंट आपके सामने रखेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल, कल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने एक हैरत अंगेज़ बात की और उस बात ने यकीनन पूरी कौम को इस सवाल में मुब्तला कर दिया कि क्या ये शख्स वाकई चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का अहल है, क्या ये इस बड़े ओहदे का, इस बड़े मनसब पे बैठने के काबिल है, इस बंदे की ज़हनी कैफियत क्या है। यानी सरदार तारिक मसूद साहब के खिलाफ जाती है अपील और आमना मलिक साहिबा हैं जो इन्होंने पिटीशन दायर की है, उनको चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा उस हेयरिंग के दौरान कहते हैं कि अगर आपने सोर्स ना बताया कि आपने उनकी इनकम डिटेल कहाँ से ली है, अगर आपने यह बात ना मानी तो हम आपको वहाँ पहुँचा देंगे जहाँ से वापसी का रास्ता नहीं होता। इट्स मीन दैट जिस चीफ जस्टिस से लोग तवक्को लगा के बैठे थे कि वो मिसिंग पर्सन पर काम करेंगे, लोग तवक्को लगा कर बैठे थे कि शायद इंसाफ के रास्ते हमवार होंगे, लोगों को उम्मीद थी कि शायद नए चीफ जस्टिस पाकिस्तानी कौम के लिए, पाकिस्तान के लिए मसीहा साबित होंगे, उन्होंने भी अपने ही शहरियों को थ्रेड करना शुरू कर दिया, अपने ही शहरियों को गायब करने की धमकियां देनी शुरू कर दी। तो ये हाल रह गया है अदालतों के अंदर। इस पर वकला बरादरी ने खासा एहतजाज किया। उनका एहतजाज सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा तगड़ा था। ख़ास तौर पर सोशल मीडिया की वेबसाइट ट्विटर पर लोगों ने खुलकर अपने ख्यालात का इजहार किया और इस चीज़ की मजम्मत की, और ऐसा नहीं होना चाहिए था। इस चीज़ की मजम्मत वाकई होनी चाहिए और ये अमल, ये स्टेटमेंट वाकई काबिल मजम्मत है। उसके बाद पाकिस्तान में एक ख़बर जो इस वक्त ज़ेर बहस है, शाहजेब खानज़ादा ने इंतहाई बेशर्मी, डिठाई और बेहयाई के साथ एक इंटरव्यू किया। खावर मानिका साहब का इंटरव्यू। जब खावर मानिका साहब को रिहा किया गया तो हम इस सवाल में मुब्तला थे और मैंने अपने वीलॉग में ये पब्लिकली क्वेश्चन रखा भी सही कि ये कैसे हो सकता है कि एक बंदे को रियासत पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो सिचुएशन चल रही है, जो हालात चल रहे हैं, जिस बंदे को पकड़ा जाता है उसको बगैर प्रेस कॉन्फ्रेंस के, बगैर इंटरव्यू के घर आने की इजाज़त नहीं होती। तो ये कैसे हो सकता है कि खावर मानिका साहब को रिहा कर दिया गया हो? तो उनका, हमारी इतलात के मुताबिक, उनका इंटरव्यू पहले रिकॉर्ड कर लिया गया था लेकिन उसको ऑन एयर किया गया। और इस अगर इंटरव्यू को देखें, इतनी बेशर्मी के साथ शाहजेब खानज़ादा ने सहाफ़त का लिबादा ओढ़कर जिस तरह बेहयाई की है, वो यकीनन काबिल मजम्मत और काबिल शर्म बात है। यानी एक बंदे से आप क्वेश्चन कर रहे हैं कि आपकी बीवी के और इमरान खान के मरासिम कैसे बने, और फिटे मुँह यार सहाफ़त के, ये सहाफ़त करते हैं आप लोग। तुम लोगों ने ज़िंदगियाँ गुजार दी है सहाफ़त करते हुए और आज तक आपको सवाल करने की तमीज़ नहीं आई, आज तक आपको इंटरव्यू करने की तमीज़ नहीं आई। यानी मैं समझता हूँ ज़ाती तौर पर अगर हम अपने ज़मीर से पूछें तो ऐसा इंटरव्यू करने से पहले अगर इंसान का ज़मीर, इंसान का ज़र्फ़, इंसान की सोच, उसमें कोई ज़रा बराबर भी शर्म गैरत हो तो वो रिज़ाइन करके साइड पे हो जाए, वो इनकार कर दे। लेकिन ये लोग रेटिंग बढ़ाने के चक्करों में और अपने व्यूज़ लेने के चक्करों में इस हद तक गिर जाते हैं और जो इनको पर्ची पर दिया जाता है वही सवाल भी करते हैं। यानी बेशर्मी की इंतहा हो गई है। यही खावर मानिका माजी में कह रहे थे कि मैंने 3 माह पहले तलाक दे दी थी। कहीं पर उनको यह कहते भी सुना गया कि तलाक मैंने पहले दे दी थी और उसकी वजह घरेलू तनाज़ात थे। कल उनको अचानक जो है, और उन्होंने जब भी नाम लिया, अगर इनकी माजी की वीडियोस को देखें, सोशल मीडिया पर मौजूद हैं, अगर देखें तो उन्होंने जब भी नाम लिया तमीज़ से नाम लिया, बुशरा बीबी कह कर नाम लिया, मेरी साबका खातून कहकर नाम लिया, साबका बीबी कहकर नाम लिया। लेकिन कल वही जुबान बोल रहे थे जब नून लीग की सोशल मीडिया टीम ट्रोलिंग करती है, जो नाम वो इस्तेमाल करते हैं बदतमीजी वाला, वही नाम कल खावर मानिका भी यूज़ कर रहे थे। यानी उनको इतने तगड़े तरीके से थ्रेड किया गया था और इतने प्रेशराइज थे कि उनको जो कहा जा रहा था वो वही बोले जा रहे थे, लेकिन फिर भी निशान छोड़ गए। फरवरी की जगह नवंबर का लफ्ज़ बोलते रहे, नवंबर की जगह फरवरी का लफ्ज़ बोलते रहे। यानी उनको जो स्क्रिप्ट याद करवाने वाले थे, अब उनकी मिस्टेक भी हो सकती है, लेकिन ऐसे अमल इंतहाई काबिल मजम्मत हैं, काबिल शर्म है और नहीं होना चाहिए। अगर आप किसी की ज़ाती ज़िंदगी पर बात करेंगे तो शाहजेब खानज़ादा को चाहिए कि एक इंटरव्यू शहबाज शरीफ का भी करे, उसकी बीवियों का भी करे, उससे पूछे कि आपकी कितनी बीवियां हैं, कितने पुलिस इंस्पेक्टर से आपने की बीवियों को तलाक दिलवा के उनकी बीवियों से शादियां की, कितने कितने ऑफिसर, सरकारी ऑफिसर्स हैं जिनकी बीवियों को तलाक़ें दिलवा के इसने निकाह किए। उस बेशरम से भी ज़रा एक इंटरव्यू कर लें, उससे भी पूछ लें। जिस इंसान को अपने रियासत का वज़ीर तक बना दिया, जिसको वज़ीर आला पंजाब आपने बार बार मुंतखब किया, उसके किरदार पर कब बात करेंगे? क्या उससे भी ये सवाल होगा? क्या उसकी बीवी से भी ये सवाल करेंगे कि आपने उससे तलाक क्यों ली,
کیا ان کے شوہر کو بلائیں گے کہ آپ کو شہباز شریف نے کال کر کے کون سی دھمکی دے کر کہا کہ طلاق دیں؟ یعنی وہاں پر اخلاقیات یاد نہیں آتی جب عمران خان صاحب کی ٹرولنگ کرنی ہوتی ہے، اور اگر جنید صفدر طلاق دے دے تو وہ ان کا ذاتی مسئلہ بن جاتا ہے، وہاں پر یہ لفافے جو ہیں ان کا ڈیفینڈ کرتے نظر آتے ہیں، وہاں پر ان کا نجی مسئلہ بن جاتا ہے۔ یعنی انتہائی شرمناک کردار اس وقت پاکستان کے میڈیا کا ہے، انتہائی شرمناک ہے۔ اور یقین کیجئے کہ سر شرم سے جھک جاتا ہے کہ میڈیا میں بیٹھ کر یہ لوگ مین سٹریم میڈیا بیٹھ کر اس طرح کی جب غلیظ انٹرویو کرتے ہیں اور اس طرح کی مکروہ حرکتیں کرتے ہیں۔ اس کے بعد جس طرح میں پہلے بھی اکثر ذکر کرتا رہتا ہوں کہ پاکستان میں موجود نگران سیٹ اپ اپنے آپ کو شاید زمینی خدا سمجھتا ہے، اور ان کو فیصلے کرنے میں ذرہ برابر بھی شرم محسوس نہیں ہوتی۔ ان کو بڑی بڑی باتیں کرنے میں، خواہ وہ کاکڑ صاحب ہو، ان کی پوری ٹیم ہو۔ ابھی سرفراز بگٹی جو نگران وزیر داخلہ ہیں، انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی کہ عمران خان کا ٹرائل ملٹری کورٹ میں ہی ہوگا۔ بھائی کس لحاظ سے ہوگا؟ ایک ملک میں اس قانون کو پاس نہیں ہونے دیا، سپریم کورٹ نے اس لا کو اڑا دیا، اس چیز کو ختم کر دیا، اس کے باوجود نگران وزیر داخلہ کا اتنا غیر ذمہ دارانہ بیان دینا کہ یعنی سپریم کورٹ کا فیصلہ آ چکا ہے کہ سویلین کا ٹرائل ملٹری کورٹ میں نہیں ہوگا، لیکن نگران وزیر داخلہ کہتے ہیں کہ ان کا ٹرائل ملٹری کورٹ میں ہی ہوگا۔ یعنی یہ کون سی ریاست میں رہتے ہیں؟ کن کے کہنے پر بولتے ہیں، کن کے کہنے پر چلتے ہیں؟ یہ ہماری سمجھ سے بالاتر ہے۔ اور یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ نگران سیٹ اپ جو ہے وہ مقبولیت کے ساتھ نہیں، قبولیت کے ساتھ آتے ہیں، اور جب قبولیت کے ساتھ آتے ہیں تو ان کا یہی رونا ہوتا ہے کہ جو ان کو کہا جاتا ہے وہ بولتے ہیں، جو ان کو کہا جاتا ہے وہ کرتے ہیں۔ اب یہ ان سے آپ کیا توقع کر سکتے ہیں شفاف الیکشن کی، جو ذاتی طور پر اتنا بغض میں بھرے ہوئے ہیں، اس حد تک چلے جاتے ہیں؟ یہ کیا شفاف الیکشن کروائیں گے؟ ان کے بس کی بات نہیں شفاف الیکشن کروانا، یہ وہی کریں گے جو ان کو کہا جائے گا۔ ڈھول کی تھاپ پہ نچایا جائے گا، یہ ناچیں گے۔ گن پوائنٹ پر بلایا جائے گا، یہ بولیں گے۔ آخر میں ہم بات کریں گے چودھری پرویز الہی، صدر تحریک انصاف، ان کے حوالے سے۔ چودھری پرویز الہی صاحب کو ہمیشہ سے میں نے بھی ہمیشہ تنقید کی، اور اکثر صحافیوں کو یہ کہتے سنا کہ چودھری صاحب کا جو ٹریک ریکارڈ ہے وہ کہ زیادہ اچھا نہیں ہے، ان کا جھکاؤ ہمیشہ طاقت کی طرف ہوتا ہے، اور اس بار بھی اگر عمران خان صاحب پر مشکل وقت آیا تو شاید وہ طاقت کو سپورٹ کریں گے، لیکن چودھری صاحب نے ہمارے خیالات کو بالکل غلط ثابت کیا۔ انہوں نے اپنی ول سے، اپنی انرجی سے، یعنی اس عمر کے حصے میں بھی انہوں نے اپنی وفا نبھائی۔ اور جس طرح مونس الہی صاحب کا میں نے ذکر کیا تھا، ان کو پریشرائز کیا جا رہا ہے کہ آپ کے والد کو چھوڑ دیں گے، کیسز ختم کر دیں گے، آپ صرف خان کا ساتھ چھوڑ دیں، تو مونس الہی نے بھی یہی کہا کہ اب لگائی ہے تو نبھائیں گے۔ چودھری پرویز الہی صاحب بھی اتنی مشکلات اور مظالم سہنے کے بعد بھی، اس عمر کے حصے میں اتنی بدتمیزی ہونے کے باوجود بھی، کیس پر کیس، ٹرائل پر ٹرائل، کبھی 3 MPO کے تحت پکڑ لیا گیا، کبھی فلاں کیس میں پکڑ لیا گیا، تو اس کے باوجود بھی ڈٹے ہوئے ہیں۔ آج انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی ہے، چودھری صاحب نے کہا ہے کہ میں اٹک، گجرات، منڈی بہاؤدین، تینوں جگہوں سے الیکشن لڑوں گا اور بھرپور طریقے سے لڑوں گا۔ یعنی اگر چودھری صاحب جیل میں بھی ہوں گے تو ان کے کاغذات نامزدگی جمع ہوں گے اور وہ مقابلہ کریں گے۔ یعنی کل کا پرویز الہی جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جن کا یارانہ تھا، جو اسٹیبلشمنٹ کا رائٹ ہینڈ کنسیڈر ہوتا تھا، آج وہ بندہ مزاحمت کی علامت بن چکا ہے۔ آج وہ بندہ ایک انقلابی شخصیت کے طور پر پوری قوم اس کو جانتی ہے۔ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔